अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक शेयर कमेंट करें, बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि कि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। और अब आप लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ। मौजू पर अपने टॉपिक पर जाने से पहले बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ जो आप लोगों का सपोर्ट हमारे साथ बना है और इसी तरह से उम्मीद है कि बना रहेगा। तो मैं भी आप लोगों के साथ इसी तरह जुड़ी रहूँगी इंशाल्लाह। तो अब आ जाती हूँ मैं अपने मौजू पर। आज का मौजू है नबी और रसूल इंसान होते हैं। जब नबी और रसूल का फ़र्ज़ यही हो कि वो अल्लाह के पैगाम पहुँचाए और उनको समझाए और उन पर अमल करके दिखलाए, तो लाजिम है कि वो इंसान हो। क्योंकि अगर नबी या रसूल इंसान ना हो तो मसलन फ़रिश्ता या जिन हो तो अव्वल तो उनसे बातें करना और उनकी बातें समझना भी मुश्किल होगी। और अगर समझने और समझाने की कोई सूरत अगर नज़र भी आती है तो फ़रिश्ते और जिन इंसान की ज़रूरतों, उनकी ख्वाहिशात और उनकी जज्बात से बात को समझ नहीं सकेंगे। और सबसे बड़ी ख़राबी ये है कि उनके अमल इंसान के लिए नमूने नहीं बन सकते, क्योंकि ये कहा जा सकता है कि ये फ़रिश्तों और जिनों के काम हैं और इंसान ये काम नहीं कर सकता, इसलिए कि अल्लाह ताला ने हर ज़माने में इंसानों ही में से एक बुलंद फितरत को अपना पैगाम भेजने के लिए ख़ास किया है और उसे नबी बनाकर तमाम इंसानों पर बुज़ुर्गी और फजीलत दी है। उस ज़माने में लोग कैसे पता लगाते थे कि ये वाकई में नबी हैं और ये रसूल हैं? तो उनको पता लगाने के लिए, उनका सच्चाई पता लगाने के लिए वो लोग ये किया करते थे कि यानी वो इंसान जो कि ना किसी से भी डर नहीं सकता, जो अगर नबी होते और जो रसूल होंगे तो उन किसी से डर नहीं सकता और उनको जो है सिर्फ डर जो है अल्लाह का ही होगा। तो अल्लाह इस तरह के बंदे जो परहेज़गार होंगे और किसी से डरना नहीं है, सिर्फ अल्लाह के का दिल में खौफ रखने वाले जो होंगे तो वो हमेशा सच ही बोलेंगे और कभी झूठ नहीं बोलेंगे, कभी किसी के लालच में नहीं पड़ेंगे और वो अल्लाह के बारे में भी जो है झूठ नहीं बोलेंगे। और ऐसी निशानियाँ अगर उनके सामने में आ जाए कि हाँ ये सच में ये नबी हैं और ये रसूल हैं और पैगाम अल्लाह ताला का भेजने वाले हैं, तो ऐसे लोगों को ही जो है नबी अल्लाह ताला बनाते हैं और ऐसे ही नबी और रसूल भी बनते हैं, अल्लाह ताला भेजते हैं। तो यही है हम इसकी पहचान। और जो सच्चे नबी और रसूल होंगे वो अल्लाह ताला पर झूठ नहीं बांधेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे और वो ऐसी उनके सामने उनके जो है निशानियाँ आएंगी जो लोग देखेंगे। और अल्लाह ताला आम लोगों के लिए यकीन के साथ ये मुअज्ज़ा भेजा है। बेशक ये अल्लाह ताला का भेजा ही हुआ है, ऐसे बातों को मुअज्ज़ा कहा ही जाता है। और हर ज़माने के ज़रूरत के लिहाज से अल्लाह ताला अपने नबियों को देते रहे हैं। जैसे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये मुअज्ज़ा दिया गया था कि उनकी लाठी अज़दा बन गई थी, अज़दा सांपिनी बन गई थी। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ये मुअज्ज़ा मिला था कि वो अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को ज़िंदा यानी पैदाइशी अंधों और कोढ़ियों को भला चंगा कर देते थे। और हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बहुत मुअज्ज़ा इन्हें अता किया था अल्लाह ताला ने। तो उन सभी मुअज्ज़ों में से कुछ मुअज्ज़ा की मैं बात बताना चाहती हूँ। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाँद आपके इशारे से दो टुकड़े हो गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक उंगलियों से पानी का चश्मा बह निकला और थोड़ा सा खाना बहुत हो जाता था। और मेराज की रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ी सी देर में मक्का मुअज़्ज़मा से मस्जिद अक़सा और मस्जिद अक़सा से अर्श तक भेजा गया और सातों आसमान की सैर कराई गई, जन्नत और दोज़ख का मुआयना कराया गया। लेकिन सबसे बड़ा मुअज्ज़ा वो जो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया था वो था कि कुरान मजीद, जिसकी छोटी सी छोटी सूरत के मिसल भी ना कोई आज तक ला सका, ना क़यामत तक ला सकेगा। ये आज भी ऐसा ही ज़िंदा मुअज्ज़ा है जैसा कि सैकड़ों बरस पहले भी नाज़िल हुआ करता था। उन मुअज्ज़ा में से सबसे बड़ा मुअज्ज़ा कुरान शरीफ का है कि जो कुरान शरीफ सबसे बड़ा मुअज्ज़ा है क्योंकि वो ज़िंदा है और इंशाअल्लाह ताला आगे भी ज़िंदा रहेगा। आज भी दुनिया के सामने है और कल भी दुनिया के सामने इंशाअल्लाह ताला रहेगा। और आज भी वो दुनिया के सामने ऐलान कर रहा है कि अगर ये कलाम अल्लाह का नहीं तो किसी इंसान का कलाम है, तो इस जैसा कलाम पेश करके दिखाए और पूरी दुनिया इसकी
قرآن شریف کو جو ماننے والے ہیں وہ مان رہے ہیں اور آگے بھی مانتے رہیں گے، اور جو ہدایت لینے والے ہیں ہدایت لیں گے، اور جو ان کے ساتھ میں دنیا میں اپنے ساتھ ساتھ لے کے چلتے ہیں چلتے رہیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ بہت بڑے معجزے کی بات ہے، اور قرآن جیسا معجزہ آج تک نہیں آیا ہے اور نہیں آئے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ پورا اس کے بارے میں بتا چکے ہیں کہ جو جو انسان کو ہدایت لینا ہے ہدایت لیں۔ اور نبی اللہ کے بندے ہوتے تھے اور انسان ہی ہوتے تھے، اور اللہ تعالیٰ انہیں اپنے بندوں کو حکم پہنچانے کے لیے مقرر کرتے تھے، اور انہیں کسی قسم کا لالچ نہیں ہوتا تھا، ان کے دل میں بڑائی کا ذرہ برابر شوق نہیں تھا، اور وہ سچے ہوتے تھے اور سچ بولتے تھے ہمیشہ، وہ جھوٹ نہیں بولتے تھے، وہ جھوٹے نہیں تھے، وہ گناہوں سے پاک تھے اور کبھی گناہ نہیں کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ انہیں معجزہ عطا کرتے تھے، اور معجزہ جو آج بھی بہت سارے حدیثوں میں سنا گیا ہے اور پڑھا گیا ہے، قرآن میں پڑھا گیا ہے، اور آگے بھی اس کے ذکر ہوتی رہے گی، اور انشاءاللہ۔ اور اللہ تعالیٰ کے پیغام کو بندوں تک پورا پہنچانے کے لیے ان کا کام ہوتا تھا، اور یہی نبی جو ہے یعنی اپنی پوری زیادتی اور اپنی پوری اس بات کو بنا چھپائے بنا ڈھکے سب کے سامنے اس پیغام کو لائے، اور اللہ تعالیٰ انہیں عیب کی بہت سی باتیں بتاتے تھے، اور وہ قیامت کے دن اپنے امت کے گنہگار کی اللہ کی اجازت سے شفاعت کریں گے۔ تو مردہ زندہ کرتے تھے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لاٹھی مارنے سے ایک پتھر سے 12 چشمے بہنے نکلتے تھے۔ بے شک وہ معجزہ تھے، مگر وہ ختم ہو گئے، اب تاریخ اور یہ بات ہے۔ قرآن شریف اسی طرح آج بھی معجزہ بنا ہوا ہے، تو یہ بات یعنی ہم لوگوں کو مان لینا چاہیے۔ تو جو کہ بات یہ ہے کہ اگر نبی انسان نہیں ہوتے تو ہم تک کیسے بات پہنچاتے، نبی اگر یعنی زندہ نہیں ہوتے تو وہ کیسے ہم تک بات پہنچاتے۔ ہم لوگ کو آج بھی جو باتیں پتہ چلتی ہے انہی لوگوں کی وجہ سے بات یعنی جو پہنچاتے رہے وہ حدیث میں آتا رہا، اور اسی کی باتوں کی وجہ سے آج ہم لوگوں نے جو جس نے بھی اس بات کو لے کر چلے ہیں اور چلتے رہیں گے، تو انہی کے نبی کے رسول کے باتوں کو جو یہاں ہم لوگوں تک پہنچائے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو بھیجوایا ہے ہم لوگ تک پہنچایا ہے، اور ہم لوگ آج تک اس کو لے کے چل رہے ہیں اور آگے بھی چلیں گے۔ تو اگر وہ زندہ نہیں ہوتے یا اگر انسان نہیں ہوتے تو وہ بات کیسے ہم تک آتی۔ تو یہ بات اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے ہم لوگوں کو پہنچایا گیا، ہر وہ بات معجزہ اور ہر حدیث کی بات، ہر یعنی جو گزری ہوئی بات ہے وہ سب آج تک ہم لوگ کے سامنے ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی رہے گا۔ تو یہ تھی جو ہے بہت بڑی بات ہے ہم لوگوں کے لیے کہ قرآن شریف میں جو بھی بات ہے اس کو سچ مان لینا چاہیے اور مان کے ہی چلنا چاہیے۔ جس سے بھی یہ تھا آج کا ہمارا موضوع، امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو لائک شیئر کمنٹ کریں، اور بیل آئکن بٹن ضرور پریس کیا کریں تاکہ کہ ہماری ویڈیو کو نوٹیفیکیشن ملتی رہے، اور ہمارے ساتھ بنے رہیں، اور ہمارے لیے جو ہے آپ لوگ دعا کرتے رہیں، میں بھی آپ کے لیے دعا کروں۔ اور یہ دیکھیے میں اپنے کچن میں آ گئی ہوں یہ بنانے کے لیے آج چکن بریڈ رول۔ تو رمضان میں بھی اس طرح سے بنایا جا سکتا ہے، اور اس کو ٹرائی کر سکتے ہیں، اور اس کو اپنے بچوں کو کے ٹفن کے لیے بھی بنا سکتی ہیں، اور اس کو بنا کے پھر الگ سا سوس ہے کسی طرح سے اچھا سا یعنی کسی مائونیز ہے سوس ملا کر کے اس کو دے سکتے ہیں اس کو بنا کے۔ تو اس طرح سے اگر بچوں کو بھی ٹفن میں دیں گے تو وہ بھی پسند کریں گے، اور امید ہے کہ ٹفن بھی ختم ہو جائے گا، صاف کر کے آئیں گے۔ تو یہ اس کو ضرور ٹرائی کیا کریں۔ دیکھیے جو ہے اس طرح سے ہم نے اس کو ٹرائی کیا ہے، بنایا ہے، اور بڑے مزے کا بنا تھا اور بہت ہی اچھا تھا۔ تو یہ اس لیے میں آپ لوگوں کے سامنے یہ والا آج میں نے ریسیپی کو لے کر کے میں آپ کے سامنے حاضر ہو گئی ہوں۔ تو یہ دیکھیے اس میں اگر چاہیے تو اندر بہت سارے فلنگ میں بہت کچھ اپنے طرف سے ایڈ کر سکتی ہیں۔ میں نے اس میں چکن اور پوٹیٹو اور پیاز تھا، اور جو کچھ ہے اسپائسز میں نے ڈالے تھے، اور بڑا ہی ٹیسٹ تھا، بہت اچھا بنا تھا، لذیذ بنا تھا۔ آپ لوگ بھی ٹرائی کریں، اور تھوڑا سلو فلیم پہ ہی اس کو پکانا ہے، کیونکہ اندر تک بھی اچھے سے پک جائے گا تو اس کا مزہ بھی الگ سا ہو جائے گا۔ پھر اگر تھوڑا کچا لگے گا تو پھر کھایا نہیں جائے گا اور پسند نہیں کریں گے لوگ۔
तो इसको ज़रूर देखिए, इस तरह से ट्राई करें। ये देखिए ये रेडी हो गया। अगर पसंद आता हो तो लाइक करें। तो ठीक है, फिर आज के लिए यहीं तक। आप लोग अपना ख्याल रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अल्लाह हाफिज़। बहुत गर्म था, कट नहीं पा रही थी। देखिए देखिए इसका लुक बहुत अच्छा बना था, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ठीक है, चलिए फिर।